बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट का अचानक दौरा, मुसाफिरों के इमिग्रेशन प्रोसेस का जायजा लिया, इमिग्रेशन के अमल को तेज करने की यकीन दहानी कराई। एक मुसाफिर की एजेंट की जानिब से रकम लेने की शिकायत, मोहसिन नकवी का मौके पर ही नोटिस, केस डायरेक्टर FIA के सपुर्द, एजेंट की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर का अचानक दौरा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एयरपोर्ट पर मुसाफिरों के इमिग्रेशन प्रोसेस का जायजा लिया। वज़ीर दाखिला ने इमिग्रेशन काउंटर का मुआयना किया और अमले से प्रोसेस बारे पूछा। मुसाफिरों से इमिग्रेशन प्रोसेस के वक्त बारे दरियाफ्त किया। मुसाफिरों ने बताया कि इमिग्रेशन में 30 मिनट लगेंगे। मुसाफिरों ने इमिग्रेशन के लिए इंतजामात मजीद बेहतर करने की इस्तदा की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुसाफिरों को इमिग्रेशन के अमल को तेज करने की यकीन दहानी करवाई। इमिग्रेशन प्रोसेस को तेज करने के लिए एयरपोर्ट पर तमाम काउंटर्स ओपन रखने के अहकाम दिए। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा, दीगर काउंटर्स ओपन होने से इमिग्रेशन में ताखीर नहीं होगी और मुसाफिरों को सहूलत मिलेगी। मोहसिन नकवी ने एक मुसाफिर की एजेंट की जानिब से रकम लेने की शिकायत का मौके पर ही नोटिस लिया, केस डायरेक्टर FIA के सपुर्द करते हुए एजेंट की गिरफ्तारी का हुक्म दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने हिदायत जारी की कि नामुकम्मल सफरी दस्तावेजात पर किसी को सफर की इजाजत हरगिज ना दी जाए। जदीद टेक्नोलॉजी से इमिग्रेशन में आसानी हुई और जाली दस्तावेजात पर सफर करने वालों के खिलाफ शिकंजा सख्त किया। मोहसिन नकवी ने हिदायत जारी की कि मुकम्मल सफरी दस्तावेजात वाले किसी मुसाफिर को सफर से नहीं रोका जाएगा। सब्जाजार लियाकत चौक करंट लगने से मजदूर जाँ बहक। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक मुतवफ़्फ़ी की शिनाख्त 39 साला शबीर के नाम से हुई है। मजदूर को काम के दौरान करंट लगा, मौके पर ही दम तोड़ गया। इस अफसोसनाक खबर के हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। इसरार खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी सर, बताइएगा। वाक़या सब्जाजार के इलाका में पेश आया, जहाँ लियाकत चौक के करीब करंट लगने से एक मजदूर जाँ बहक हो गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त 39 साला शबीर के नाम से हुई। मजदूर को काम के दौरान करंट लगा। इतला मिलने पर रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर मौका पर पहुंची, लेकिन मजदूर मौका पर ही दम तोड़ चुका था। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि कानूनी कार्रवाई के पेश नजर मजदूर की मैयत मुतल्लिका पुलिस के हवाले कर दी गई है। जी ठीक है, शुक्रिया इसरार खान आगाह करने के लिए। कराची से लाहौर आने वाली ट्रेन ज़ायदुल मयाद नाकिस अशिया दिए जाने का इंकशाफ। पाक बिजनेस एक्सप्रेस की डाइनिंग कार में मुसाफिरों को नाकिस अशिया देने का इंकशाफ हुआ। पाक बिजनेस एक्सप्रेस की डाइनिंग कार में खाने के साथ दिया गया दही का रायता एक्सपायर निकला। दौरान सफर ज़ायदुल मयाद दही खाने से एक मुसाफिर की तबीयत शदीद खराब हो गई। पाक बिजनेस ट्रेन में नाकिस और ज़ायदुल मयाद अशिया देने पर मुसाफिर सराफा एहतजाज है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद, बताइएगा, बिजनेस ट्रेन के अंदर नाकिस अशिया दी जा रही हैं? जी बिल्कुल, कराची से लाहौर आने वाली जो बिजनेस एक्सप्रेस ट्रेन है, उस ट्रेन के डाइनिंग कार में जो है ज़ायदुल मयाद अशिया की फराहमी जो है उसका इंकशाफ हुआ है। और मुसाफिर जो है वो आए रोज सरापा एहतजाज रहते थे कि बिजनेस एक्सप्रेस के अंदर जो खाना है वो बेहतर नहीं मिलता, लेकिन अब एक चीज सामने ये आई है कि ज़ायदुल मयाद अशिया भी है वो दी जा रही है। मुसाफिरों को जो है वो खाने के वक्त दिया जाने वाला जो दही का रहता है वो एक्सपायर होने पर मुसाफिरों ने है। ठीक है, शुक्रिया सईद अहमद सईद आगाह करने के लिए। चेयरमैन वज़ीर आला टास्क फोर्स कमेटी बराए बोर्ड्स का इंटर इम्तहानात के मार्किंग सेंटर्स पर छापा। मुज़म्मिल महमूद ने गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइंस और MU कॉलेज मार्किंग सेंटर का दौरा किया। चेयरमैन लाहौर बोर्ड इंजीनियर डॉक्टर बदरुल इस्लाम, सेक्रेटरी रिजवान नज़ीर भी हमरा थे। तफसीलात जानते हैं जुनैद रियाज से। जी जुनैद, बताइएगा। जी, इंटरमीडिएट के पेपरों की मार्किंग का आगाज हो गया है। चेयरमैन वज़ीर आला टास्क फोर्स कमेटी बराए बोर्ड मुज़म्मिल महमूद का इंटरमीडिएट इम्तिहानात के मार्किंग सेंटर्स का विजिट किया और वहां पर इंतजामात का जायजा लिया। उन्होंने गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइंस और MU कॉलेज मार्किंग सेंटर का विजिट किया। इस मौका पर चेयरमैन डॉक्टर बदरुल इस्लाम, सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर और कंट्रोलर इम्तिहानात तौसीफ रहमान भी मौजूद थे। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर का कहना था कि जब से चेयरमैन लाहौर बोर्ड ने चार्ज संभाला है बेहतरी आई है और वज़ीर आला टास्क फोर्स मुज़म्मिल महमूद की जो है वक्तन फौक्तन जो मार्किंग सेंटर है उनका विजिट करते रहते। इस मौका पर चेयरमैन लाहौर बोर्ड ने ब्रीफिंग भी दी मुज़म्मिल महमूद को। और मुज़म्मिल महमूद का कहना था कि इम्तिहानी पर्चों की शफाफियत और मेरिट को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा और इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर इम्तिहानी निज़ाम को शफाफ और जदीद बनाया जा रहा है। उनका कहना था किसी भी किस्म की मार्किंग सेंटर में जो है कोताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस मौका पर चेयरमैन टास्क फोर्स और बोर्ड हुकाम ने दोनों कॉलेजेस के साइंस और कंप्यूटर लैब का भी दौरा किया और इंतजामात को बेहतर बनाने की हुसूसी हिदायत जारी की। जी ठीक है, शुक्रिया जुनैद आगाह करने के लिए।
لاہور میں گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ مختلف علاقوں میں سوئی گیس سے غائب، پریشر انتہائی کم ہونے سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ گیس کی عدم دستیابی کے باعث شہری ایل پی جی استعمال کرنے پر مجبور ہو گئے، جس سے دکانداروں کی چاندی ہو گئی ہے۔ سرکاری ریٹ لسٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے ایل پی جی منمانی قیمتوں پر فروخت کی جا رہی ہے۔ حکومتی نرخ تقریباً 250 روپے فی کلو مقرر ہونے کے باوجود شہر کے مختلف علاقوں میں ایل پی جی 300 سے 450 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے۔ گھریلو صارفین کا کہنا ہے کہ کھانا پکانا مشکل ہو چکا ہے اور روزمرہ زندگی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ گیس آتی نہیں اور سلنڈر خریدنا بھی اب ان کی پہنچ سے باہر ہو چکا ہے۔ عوام نے ضلع انتظامیہ سے فوری نوٹس لے اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر علی پرویز ملک، ایم پی اے غزالی سلیم بٹ اور پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید نے مکہ دفاعی معاہدے کو خوشائند قرار دیا ہے۔ رہنماؤں نے ملکی ترقی، استحکام اور عوامی ریلیف کے لیے کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ وزیر علی پرویز ملک کہتے ہیں حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا مکہ دفاعی معاہدہ پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ ایک چیز تو پچھلے سال 1.5 سال کے اندر طے ہو چکی ہے کہ پاکستان اب اس خطے کے اندر ایک نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر کی شکل کے اندر آگے آیا ہے، جو خطے کے اندر امن اور تحفظ کا ضامن ہوگا۔ وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے مزید بتایا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں اور مؤثر اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ قیمتیں جو 500 روپے لیٹر سے بڑھ چکی تھیں ڈیزل کی، پیٹرول کی 500 روپے لیٹر چھو رہی تھیں، جب عاصم منیر صاحب کی کوششوں سے، اسحاق ڈار صاحب کی کوششوں سے، محسن نقوی صاحب کی کوششوں سے صلح بندی کی طرف گئیں، قیمتیں تھمنا شروع ہوئیں، تو وزیر اعظم صاحب نے اپنے وعدے کی پاسداری کرتے ہوئے اسی طرح منافع، اسی طرح جو فائدہ اور قیمتوں کی گراوٹ تھی عوام کو منتقل کی۔ ایم پی اے غزالی سلیم بٹ نے بھی اظہار خیال کرتے ہوئے حکومتی پالیسیوں کی حمایت کی اور معاہدے کو خوش آئند قرار دیا۔ فیکٹ ہوا ہے مکہ شریف میں ترکیہ کا، سعودی عربیہ کا اور پاکستان کا، یہ ایک طرح کا آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستان کی وہ جو جان تھی پاکستان کی، وہ جو زندگی میں چاہتے تھے پاکستانی بھی، اور پاکستانی عوام اور پاکستان کی یہ چاہتا تھا کہ مسلم امہ کو جو ہے وہ لیڈ کریں گے، تو آپ لیڈ کی طرف ہم لوگ آگے ہیں۔ سلامت پورہ میں پریس کانفرنس کے دوران پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید بھی موجود تھے۔ رہنماؤں نے ملک کی ترقی، استحکام اور عوامی ریلیف کے لیے کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ سعودی عرب، ترکیہ اور پاکستان کے درمیان طے پانے والے دفاعی معاہدے کی مناسبت سے لبرٹی گول چکر میگا کنسرٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ٹریفک پولیس نے شہریوں کی سہولت اور سیکیورٹی کے پیش نظر لبرٹی چوک کے اطراف ٹریفک کو متبادل راستوں پر منتقل کیا۔ تقریب میں کمشنر لاہور نعمان یوسف اور ڈی سی کیپٹن ریٹائرڈ علی اعجاز نے خصوصی شرکت کی۔ لبرٹی چوک پر سعودی عرب، ترکیہ اور پاکستان کے درمیان طے پانے والے دفاعی معاہدے کی مناسبت سے خصوصی جشن کا اہتمام کیا گیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ میگا کنسرٹ کے پیش نظر لبرٹی چوک اور اطراف میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ پولیس اور ٹریفک پولیس کی جانب سے لبرٹی چوک کے اطراف رکاوٹیں کھڑی کر کے ٹریفک کی آمد و رفت محدود اور متعدد مقامات پر مکمل طور پر بند رکھی گئی۔ کلمہ چوک انڈر پاس سے لبرٹی چوک آنے والی ٹریفک کے لیے راستہ بند رہا۔ لبرٹی گول چکر سے حسین چوک کی جانب سے جانے والی ٹریفک بھی روک دی گئی۔ تقریب میں معروف موسیقاروں اور میوزیکل بینڈز نے اپنی پرفارمنس سے سما باندھ دیا۔ ڈی جے اوزی، گلوکار اسرار شاہ اور نمرا مہرا نے پرفارم کیا۔ سی ٹی او لاہور سید عبدالرحیم شیرازی اور ایس پی خضر نے لبرٹی چوک کا دورہ کر کے سیکیورٹی اور ٹریفک انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی لاہور کا کہنا تھا کہ معاہدے کی مناسبت سے پورے پنجاب میں جشن منانے کا سلسلہ 3 روز تک جاری رہے گا۔ حکومت پنجاب نے بھی بھرپور سیلیبریشنز کا ارادہ کیا ہے اور میڈم چیف منسٹر نے یہ 3 دن بھرپور ایونٹس منعقد کرنے کا حکم دیا ہے پنجاب بھر میں۔ دفاع معاہدے کی مناسبت سے منعقد ہونے والی یہ خصوصی تقریب تقریباً 10 منٹ تک جاری رہنے والی شاندار آتش بازی کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین زاہد ملک کے ہمراہ محمد ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور۔ وفاقی پارلیمانی سیکرٹری اور رکن قومی اسمبلی N129 حافظ محمود مان نے
NA-129 का दौरा किया। मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल्स में तरक्याती मनसूबों और सूबाई गैस के मनसूबों का इफ्तिताह किया। जोगिया नागरा में 6 इंच कतर की मेन गैस पाइपलाइन का इफ्तिताह भी किया। हाफिज मियां मोहम्मद नुमान ने कहा कि हल्के में गैस प्रेशर का संगीन मसला दरपेश था, जिसे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के खुसूसी ताउन से हल किया जा रहा है। चौक यतीम खाना में गैस का नया सिस्टम नस्ब किया जा रहा है। बहुत जल्द NA-129 के तमाम इलाकों में गैस प्रेशर बेहतर हो जाएगा। उन्होंने कहा कि NA-129 में सैकड़ों गलियां तामीर हो चुकी हैं। मुताबिद गलियों में तामीराती काम जारी है। आवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी और तरक्याती मनसूबों की बरवक्त तकमील अव्वलीन तरजीह है। हाफिज मियां मोहम्मद नुमान ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दिफाई माहिरे को भी सराहते हुए कहा कि पूरी कौम वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को नए दिफाई माहदे पर खराज तहसीन पेश करती है। इस मौके पर चौधरी खादिम हुसैन, नंबरदार गुलाम हुसैन, मियाँ उस्मान, चौधरी हारून, मोहम्मद इमरान, कोऑर्डिनेटर NA-129 मियाँ अदनान, सनाउल्ला, सनी प्रिंस, वसीम कुरैशी, मियाँ आतिफ, अली रजा कंबो, फहद कंबो मौजूद थे। मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के बड़े मशहूर हैं। उन्होंने बहुत बड़ी स्कीम पूरे NA-129 के लिए गैस पाइपलाइन की मंजूर की है। अल्हम्दुलिल्लाह को 200 मिलियन की लागत से जो गैस पाइपलाइन, अभी मैंने आज भी वहाँ पर ये झुग्गियाँ नागरा में इफ्ताह किया है। इसके अलावा चौक यतीम खाना है, हमारी UC PP 172, PP 171, PP 169, तीनों यूसीज के हवाले से ये बड़ा मेगा प्रोजेक्ट है। और अनकरीब आप देखेंगे कि अपना 1 से 2 माह के अंदर अंदर तमाम पूरे NA से गैस के प्रेशर का मसला भी हल हो जाएगा। चूँकि ये इलाका टेल पर आ गया था, यहाँ पर गैस का प्रेशर सही नहीं था, लेकिन इस मंसूबे से इंशाल्लाह ताला एक एक घर के अंदर गैस फरावानी से आएगी। इसके अलावा जो हमने आज देख रहे हैं कि यहाँ पर तकरीबन हमारी कोई 35 से 40 गलियां जो हैं वो तामीर हो चुकी हैं, जहां वाटर सप्लाई लाइनें डल चुकी हैं, जहां पर अंडरग्राउंड सीवर का काम हो चुका है, PCC हो चुकी है, कंप्लीट हो गई हैं। जो मेजर रोड्स हैं आपके इलाके में राव साहब के, वो सारी कंप्लीट हो गई हैं। अभी जो मेन बुलेवार्ड सब्जाजार, जहां पर आप देखा कि बहुत बड़ा कुछ 70 करोड़ की लागत से जो सीवरेज का प्रोजेक्ट हुआ है वो भी कंप्लीट हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। वहाँ पर ट्रैफिक रवां दवा है। अब हमारा ज़्यादा जो फोकस है वो गलियों के ऊपर है कि एक एक गलियों को हमने तामीर नो करना है। डेविस रोड पर मुस्लिम लीग काफ लाहौर के जनरल सेक्रेटरी नदीम पहलवान की खुली कचहरी, पार्टी के वर्कर्स के मसाइल सुने और हल करवाने की यकीन दहानी करवाई। खुली कचहरी के मौके पर नदीम पहलवान का कहना था कि सूबाई वजीर चौधरी शाफी की हिदायत पर पार्टी की तंजीम साजी तेज कर दी गई है। मुख्तलिफ तलबा तंजीमों और समाजी कारकुनान की मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत क़यादत की कामयाबी है। तकरीब में इफ्तिखार अली अवान, तारिक मिट्ठू, इमरान शेख, डॉक्टर जाहिद कुरैशी, अब्दुल जब्बार, खालिद जंजुआ, डॉक्टर उस्मान बरियार, मोहम्मद यूसुफ, उमैर गुजर और जाहिद कुरैशी हमरा थे। गुड ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जैम हड़ताल का आज दूसरा रोज। मिनी मजदा एसोसिएशन के दोनों धड़े भी हड़ताल पर हैं। हुकूमत की जानिब से हड़ताल खत्म कराने या मुतालबा तस्लीम करने के लिए ताहाल कोई राब्ता नहीं किया गया। ट्रांसपोर्टर्स मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखने पर डट गए। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में अशिया ज़रूरिया की किल्लत का खदशा पैदा हो गया। ट्रांसपोर्टर्स ने रोजाना पेट्रोलियम कीमतों में रद्दोबदल, टोकन टैक्स में इजाफा और नाजायज टोल टैक्स खत्म करने का मुतालबा किया है। गुड ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जैम हड़ताल का आज दूसरा रोज है। मिनी मजदा एसोसिएशन के दोनों धड़े भी गैर मुय्यना मुद्दत की हड़ताल पर हैं। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि हड़ताल के खात्मे और मुतालबा तस्लीम करने के लिए हुकूमत की जानिब से ताहाल कोई राब्ता नहीं किया गया। मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रहेगी। ट्रांसपोर्टर्स ने रोजाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का फैसला वापस लेने, 300 रुपये टोकन टैक्स में इजाफा वापस लेने और ट्रांसफार्मर फीस में 50% कमी का मुतालबा किया है। चार्टर ऑफ डिमांड में नाजायज टोल टैक्स के खात्मे और टोल टैक्स में 50% कमी, मिनी मजदा गाड़ियों को कानूनी तौर पर 2 एक्सल गाड़ियों का दर्जा देने और 8 दिसंबर 2025 को हुकूमत की जानिब से किए गए वादों पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा भी शामिल है। ट्रांसपोर्टर्स ने हुकूमत पंजाब और मुतलका महकमों से चार्टर ऑफ डिमांड के मुताबिक मसाइल फौरी हल करने का मुतालबा किया है, जबकि हड़ताल के बायस मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में अशिया ज़रूरिया की किल्लत का खदशा पैदा हो गया है। निशात होटल जौहर टाउन में CEO माइंड पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान बिजनेस एक्सीलेंस समिट का इनेकाद किया गया। समिट में कारोबारी शोबे से ताल्लुक रखने वाली नुमाया शख्सियात ने शिरकत की। सैयद उमर शरीफ बुखारी, सदर पंजाब एग्जीक्यूटिव बोर्ड, CEO माइंड्स पाकिस्तान अब्दुल वहाब, CEO माइंड्स पाकिस्तान, साबिक सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर सईद इलाही ने शिरकत की। सूफिया बराइश, DIG महबूबुल्लाह, अलमारा फाउंडेशन के नुमाइंदगान और
حمید لطیف اسپتال کے CEO صباحت خان سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔ کاروباری شخصیات نے کاروبار کو آگے بڑھانے کے لیے مؤثر ابلاغ اور بہتر رابطہ کاری کو انتہائی اہم قرار دیا۔ نوجوان نسل کے لیے مثبت اور منفرد کاروباری مواقع پیدا کرنے پر زور دیا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، جٹ اتحاد پاکستان کا تنظیمی اجلاس گلشن ہاؤسنگ سوسائٹی میں منعقد ہوا۔ تنظیم کے بانی چودھری یوسف جٹ سمیت اہم عہدیداران اور رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس میں چودھری ابرال جٹ، چودھری عبدالمنان جٹ، چودھری مشتاق جٹ، چودھری سجاد جٹ، چودھری نعمان علی ملک، چودھری فیصل جٹ، چودھری مصطفیٰ سندھو نے شرکت کی۔ چودھری یامین گھمن، چودھری مسعود جٹ، چودھری مقبول جٹ اور چودھری جاوید جٹ شریک ہوئے۔ اجلاس کے دوران جٹ اتحاد پاکستان کی تنظیمی سرگرمیوں، تنظیم کو مزید فعال اور مضبوط بنانے، باہمی رابطوں کو فروغ دینے اور برادری کے مسائل کو مؤثر انداز میں اجاگر کرنے کے حوالے سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شرکاء نے تنظیمی سطح پر اتحاد و اتفاق کو مزید مضبوط بنانے اور مستقبل میں بھی اسی جذبے کے ساتھ مشترکہ طور پر کام جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی۔ سبز ہلالی پرچم کی خریداری کا رش، بچے بڑے سبھی جشن آزادی منانے کے لیے پرجوش۔ مارکیٹوں میں سبز ہلالی پرچم لہراتے پرچم خوبصورتی میں اضافہ کرنے لگے۔ تفصیلات جانتے ہیں توقیر اکرم سے۔ جی توقیر، بتائیے گا۔ جشن آزادی کی تیاریاں بھرپور انداز میں جاری ہیں۔ جس طرح سے دن قریب آتے جا رہے ہیں، شہریوں کا رش جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے اور بھرپور انداز میں جو ہے وہ جو سبز ہلالی پرچم ہے اس کو خریدنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں۔ بہت ساری ورائٹی یہاں پر موجود ہے۔ جس طرح ہر سال آگے گزرتا ہے اس طرح سے ورائٹی جو ہے وہ بہت خوبصورت آتی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کہیں گے اس دفعہ 14 اگست میں کون کون سی نئی ورائٹی آئی ہے، لوگوں کا رجحان کیسا ہے؟ دیکھو جی، سب سے پہلے تو آپ کے چینل کی وساست سے پوری قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس وقت ہمارے پاس 2 ایونٹ آئے ہیں۔ ایک تو ایونٹ ہے امن ملک کی آزادی کا اور دوسرا ہے جشن ولادت، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن۔ اس وقت دونوں ہی کسٹمر ہمارے پاس آ رہے ہیں اور جوک دور جوک ماشاءاللہ ہر بندہ پرچیزنگ کر رہا ہے۔ مہنگائی تو ہے، اس کا رونا تو رو رہے ہیں لوگ، لیکن یہ جو چیزیں ہیں نا یہ بلا نہیں سکتے، کیونکہ یہ ہمارے اپنا بڑوں نے قربانی دے کے ملک حاصل کیا ہوا ہے اور وہ جو ہمارے ولی نبی کی ولادت ہے، اور دونوں کام بڑے اچھے ہو رہے ہیں۔ اس وقت پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں اور جھنڈے، جھنڈیاں، بیجز، کپڑے، ڈریسز، ہر چیز پرچیز کر رہے ہیں اور بہت رش ہے ہمارا۔ اور ہمارا جو نام ہے بلا ڈیکوریشن ہے دکان کا، اور یہاں پہ آپ کو ایک ہی چھت کے نیچے ہر چیز ملے گی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، ملے گی۔ اور آپ یہ ورائٹی اگر آپ دیکھیں تو کتنی چیزیں یہاں پر موجود ہیں، اور اس دفعہ جس طرح سے ٹائم گزرتا جا رہا ہے اس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ لیٹسٹ ہوتی جا رہی ہیں۔ بچے جو ہیں وہ شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک۔ کیا لینے آئے ہو 14 اگست کے لیے؟ میں جھنڈیاں لینے اور کون سی پسند آئی ہیں؟ ابھی یہ اور وہ بھائی لے رہے ہیں میرے بھائی لے رہے ہیں۔ تو کون کیا کیا لینا ہے؟ یار ایک یہ لینا ہے اور کچھ ماسک اور منہ پہ لگانے کے لیے لینے ہیں، اور یہ ایک بینڈ بنا کے لیے چوڑیاں لے لی ہیں۔ تو آپ نے وہ باجا نہیں لینا؟ باجا نے تو باجا بھی لیں گے 14 اگست سے ایک دن پہلے لیں گے۔ ایک دن پہلے ابھی چھت پہ تیاری کرنی ہے ہم نے، ابھی اسی کے لیے سامان لے رہے ہیں ہم۔ اس کے لیے سامان لے رہے ہیں جی، بچے بھی پرجوش ہیں اور یہ ساری شاپنگ جو ہے وہ جاری ہے اور بڑی تعداد میں بہت خوبصورت چیزیں جو ہیں وہ اس دفعہ انٹروڈیوس ہوئی ہیں اور شہری جو ہیں وہ بہت زیادہ پرجوش ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ توقیر آگاہ کرنے کے لیے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔